बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तौसीफ तबस्सुम ने कहा था कि दिल बयाज़े उम्र की और आग गर्दानी में है, क्या खबर है कौन सा सफ़ा खुला रह जाएगा। आज से हम औराक गर्दानी के उन्वान से एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं और जिसमें मुख्तलिफ़ किताबों की मुख्तसर तरीन वक्त में आपको तारुफ़ करवाया जाएगा, ताकि आपको अगर वक्त मिल सके तो आप उन किताबों को तलाश करके पढ़ सकें। तो बुनियादी तौर पर तारुफ़ी प्रोग्राम है, लेकिन इस तारुफ़ी प्रोग्राम में मैंने जो पहले मुंतखब किया है वो बच्चों का एक नया रिसाला आया है, बच्चों का आशियाना। मैं इसकी औराक गर्दानी आपके साथ करूँगा और वजह यह है कि ये पहला शुमारा अभी शाया हुआ है और जिल्द एक शुमारा एक, तो इसकी मेरे ख्याल है वही अहमियत है जो कि डाक टिकट इकट्ठे करने वालों के लिए फर्स्ट डे पोस्ट कार्ड की होती है। बहुत अच्छा और बहुत खूबसूरत साला, तो इसकी औराक गर्दानी करते हैं। इसके सफ़ा नंबर 1 के ऊपर ही इत्तेफाक से कुत्सिया जमी की एक बड़ी खूबसूरत नज़म है जो छोटे बच्चों के लिए, जो अभी लिखना और पढ़ना सीख रहे हों, सुनना सीख रहे हों, हर पहचानना सीख रहे हों, उनके लिए सौती आवाज़ से उनको ज़बान सिखाने की कोशिश की है। और उर्दू में अब हमें मालूम है कि बहुत ही सबसे ज़्यादा मकबूल तरीका ये फ़ोनेटिक के तरीके से पढ़ाना, तो इसमें भी वही है कि अम्मी अबू अलमारी, तो बच्चा बनकर सोचा है। फिर जब हम आगे चलते हैं इसके सफ़ा नंबर 3 के ऊपर, इसके फैसल शहजाद साहब मुदीर आला, बड़ा खूबसूरत इदारिया है इनका। लेकिन इस रसाले की जो मुझे बात सबसे अच्छी लगी कि इस इदारिये समेत पूरे रसाले में जहाँ जहाँ मुश्किल अल्फाज आए हैं, आखिर में एक पूरा पेज है जिसमें न सिर्फ ये कि उसकी तलफ़ुज़ क्या है, उसके मतलब क्या है, वो सारे बयान कर दिए गए हैं। तो फैसल शहजाद साहब ने भी जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, मसलन पटारी का और कलकारी का और कहके का, ये सब का बच्चों के लिए आखिर में मतलब दे दिया है। फिर आप देखेंगे इसमें किरने के नाम से आता है कि जो तकरीबन इसमें जितने मज़ामीन हैं इसका सारा अहाता है और जो जिससे आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं। मैं अगले सफ़े पे आता हूँ, तो अगले सफ़े पे आप देखें कि दोनों साइड पे हमारे पास एक क्लासिकल चीज़ बच्चों को पढ़ने को मिलती है। एक तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको शानुल हक़ी की नज़र आएगी, मक्खी की नसीहत, और उसके बिल्कुल सामने चचा माइल खैराबादी का है अमरूद बादशाह। तो ये एक बड़ा अच्छा है कि बच्चों का जो असल अदब और असल क्लासिकल अदब था, इसमें इसके तारुफ का भी सिलसिला शुरू किया गया है। बच्चों की मालूमातनामा को बढ़ाने के लिए आप देखेंगे सफ़ा नंबर 8 और 9 के ऊपर एक मुख्तलिफ़ किस्म के जो मालूमाती सवालात हैं दी गई हैं, और मुफीद कीड़े क्या होते हैं, उनको बनाने का क्या तरीका है, ये सारा खूबसूरत तस्वीरों से वाज़ेह किया है। सफ़ा नंबर 10 पे अगर हम आते हैं तो ये तकरीबन 7 सफ़े के ऊपर एक अंग्रेज़ी कॉमिक्स है जिसको उन्होंने उर्दू में उर्दू के काले में डाला है, और नीमू की तलाश, और ये तरतीब व पेशकश है मिर्ज़ा हशाम अहमद बेग की, और जिसका बेस उन्होंने बताया है बच्चों की कोई फिल्म है फाइंडिंग नीमू। तो 7 सफ़े में कहानी चल रही है। जो बच्चे जो भी ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हैं, थोड़ा पढ़ सकते हैं, उनको इसमें दिलचस्पी का बड़ा सामान नज़र आएगा। अब हम आगे चलते हैं और उसके बाद ये भी नज़म ख़त्म होती है, तो सफ़ा नंबर 16 पे बल्कि 17 पे आप ये देखेंगे कि एक रंगों की दुनिया, जिसमें बच्चों को बताया गया है कि मुख्तलिफ़ जानवरों के अंदर कैसे रंग भरने हैं, क्या करना है। अच्छा, इसमें जो मुझे एक बड़ी ख़ास बात लगी कि इसमें ज़्यादातर जो तस्वीरें और ग्राफिक इस्तेमाल की गई हैं, अगर वो किसी अच्छे मुसव्विर की हैं तो उसका नाम है, लेकिन अगर सोशल मीडिया से भी ली गई हैं तो उसका सोर्स दिया है कि ये तस्वीर हमने नेशनल जियोग्राफी से ली है और ये तस्वीर हमने कहाँ से ली है। फिर एक सफ़ा नंबर 18 पे अशफाक अहमद साहब का तरतीब दिया हुआ एक मजमून, ऊँट का छोटा भाई लामा, बड़ी खूबसूरत तस्वीरें, और बच्चों को पूरा तारुफ करवाया है। और फिर अगेन जो आप देखते हैं कि 20 और 21 के बारे आप देखेंगे तो इसमें बच्चों की दिलचस्पी के सामान है, ढूंढ कर दिखाएं, शक्करपारे, ताकि इसको बच्चे छोटे छोटे वक्त पढ़ सकें। एक साजिदा गुलाम मोहम्मद का मैनचेस्टर से एक मजमून है, और वो है हर्फ कहानी सीरीज़, यानी कोई कहानी ऐसे लिखी जाए, और ये मजमून आपको मिलेगा सफ़ा नंबर 22 पे, जिस पे उस हर्फ का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हो। और जैसे इस दफ़ा पहला जो इसमें मजमून आया है वो अलिफ़ के बारे में है, तो अब ये पूरा मजमून जो है इसमें जगह जगह जितने भी अलिफ़ के हरूफ हैं वो इसमें दिए गए हैं, ताकि बच्चों में उनकी वोकैबुलरी बढ़ सके। फिर बच्चों में कहानी का शौक़ पूरा करने के लिए इसमें सफ़ा नंबर 24 के ऊपर एक कहानी लिखे के हिसाब से मजमून है। और फिर ये कि एक और मजमून है डॉक्टर सारा इलियास का, जिसके मुसव्विर हैं कैसर शरीफ साहब, और जो सफ़ा नंबर 25 पे आया है और जिसका उन्वान है नन्ही कली को किसने उठाया। सफ़ा नंबर 26 से 27 पे
ایک کریکٹر نے بنایا ہے اپنا جو ہر رسالے میں ہوگا، وہ ہے ماموں مہربان، کہ بچوں کے ذہن میں جو سوالات اٹھتے ہیں وہ اگر ان کو لکھ کے بھیجیں گے تو ماموں مہربان اس کا جواب دیں گے. تو اس بار کوئی جوابات دیے ہیں کہ موبائل پہ نغمے سننا، چھٹیوں کے بعد اسکول جانا، اس میں کیا ہوگا، وغیرہ وغیرہ، اسکول کے ٹیلنٹ شو. اور صفحہ نمبر 27 پہ ہمارے اور آپ کے اور بچوں کے مقبول ترین شاعر جناب احمد حاتم صدیقی صاحب کی ایک بڑی خوبصورت نظم، یہ بھی غلط ہے، کل بازار سے بھیا ٹافی پینے آئے ٹھنڈی کافی. یہ پوری نظم ہے جو اس میں دی ہوئی ہے، آپ پڑھیں گے تو لطف آئے گا. اور اس نظم کے اوپر بڑی خوبصورت اس کی مصوری کی ہے احمد کمال صاحب نے. اور اس کے ساتھ ہی ہمیں صفحہ نمبر 28 29 آپ دیکھیں گے کہ دماغ ہے تو لڑائی کا ایک سلسلہ دیا ہے انہوں نے. اور پھر ایک جو جانور مختلف علاقوں میں سے جب ایک جگہ سے دوسرے مقام پہ گئے، جب تہذیب بڑھی اور تو اس کا پورا ایک حال ہے کہ جانور اپنا علاقہ کیوں بدلتے ہیں، ادھوری ہجرت کے عنوان سے. اور یہ ادھوری ہجرت جو ہے یہ آپ کے ٹائٹل پہ بھی آپ کو نظر آئے گا. تقریباً 5-6 صفحے پہ مضمون چلے گا. اور اس کے بعد پھر ایک بڑا انٹرسٹنگ عنوان لے کر آئے ہیں صفحہ نمبر 35 پر، آرٹ کی چارٹ. اور اس میں بچوں کو آرٹ سکھانے کی تربیت دی جائے گی تاکہ بچے اس کو مختلف طریقے سے آرٹ سکھا سکیں. اچھا، ایک اور بھی لے کے آئے ہیں جاسوسی دنیا کے نام سے، اور صفحہ نمبر 37 پہ ہے، جس کا نام ہے خفیہ پیغام کیسے دیں. تو 2 صفحے کا مضمون ہے، بڑی دلچسپ کے اندر کیریکیچر ہے، خاکے ہیں. لیکن میرا خیال ہے، میں منتظمین سے کہوں گا کہ آج کل کے بچے جو ہے نا وہ کافی اسمارٹ ہو گئے ہیں. یہ جو 1960s کی گیٹ اسمارٹ وغیرہ جاسوسی چیزیں ہیں وہ ان کو اتنا انسپائر نہیں کریں گی کہ آپ ان سے بتائیں کہ وہ کیسے ہوتا ہے. آپ تو طریقے ہی دوسرے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ سیٹلائٹ سے جو ہے نا گھر کے اندر کی تصویریں آ جاتی ہیں. خیر، یہ تو ایک مذاق کی بات ہی ہے. پھر ایک انگریزی کتاب کا، ایک انگریزی افسانے کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے جس کا نام ہے سائمن کی حماقتیں. ان کی کوشش یہ بھی ہے کہ جو اردو کے علاوہ جو بیرونی ادب ہے وہی بچوں کے سامنے لایا سکے گے. اور اس کے بعد پھر معلوماتی ایک صفحہ ہے، صفحہ نمبر 43 پہ، زہریلے کانٹوں سے لیس مچھلی. اور بچے پڑھیں گے تو ان کی معلومات بڑھے گی. میرا اسکول کے بارے میں ہے، اور جس کا جو چیز ہے اس پیج کے اوپر صفحہ نمبر 44 پہ، اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ بچوں کی قوت مشاہدہ کو بڑھایا جا سکے. پھر فیصل شہزاد صاحب جو اس کے مدیر ہیں، ان کا اپنا مضمون چڑیا کا گھر. اور چڑیا گھر تم نے بہت سنا ہے، لیکن اس نے چیا گھر کے بجائے چڑیا کا گھر وہ دکھانے کی سیر ہے پوری. اور انہوں نے کیا دیکھا، یہ قسطوار سلسلہ ہے، اور ابھی اگلے قسم جاری رہے گا. آخری صفحے پر یعنی صفحہ نمبر سمجھیے کہ تقریباً 48 پر، یہ وہ ہے الفاظ جو اس میں مضمون میں اس پورے میگزین میں استعمال ہوئے تھے. آپ یہ دیکھیں کہ مشکل لفظ بھی دیا ہے، اس کا تلفظ انہوں نے اردو میں بھی دیا ہے اور رومن انگریزی میں بھی دیا ہے، اور اس کے آگے اس کے معنی بھی دیے ہیں. اور رومن انگریزی میں اس لیے دیا ہے کہ جو زندگی کے حقائق ہیں، رومن اردو میں اس لیے دیا ہے کہ جو زندگی کے حقائق ہیں بچے اردو حروف تہجی سے زیادہ انگریزی حروف تہجی کو سمجھتے ہیں. تو اردو پڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ ان کو انگریزی میں بھی اردو پڑھائی جائے. یہ اس کا تھیم ہے. یہ ایک نیا رسالہ ہے، 3000 روپے کا سالانہ اس کا چندہ ہے. لیکن کچھ لوگوں نے ہمت کی ہے اس دور میں اور بچوں کا ایک نیا رسالہ نکالا ہے. ہمیں بھی اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے اور ایسے اچھے رسالے کو، اتنے خوبصورت رسالے کو ہمیں سبسکرائب کرنا چاہیے. میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ پلیز اس کا سالانہ چندہ ادا کر کے اس کے ممبر بنیں، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ اتنا بہترین رسالہ شاید چل نہیں پائے گا اگر لوگوں نے اس کی پذیرائی نہیں کی. تو اچھا، یہ میں آپ کو واضح کر دوں کہ مجھے یہ پیغام دینے کے لیے اسپانسرس کے کوئی پیسے نہیں ملے ہیں. یہ جو میں پروگرام کر رہا ہوں یہ ریویو نہیں ہے. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ رسالہ بھی میرے پاس اعزازی نہیں آیا ہے، بلکہ میں یہ بتاؤں گا کہ میں نے اس رسالے کی اوراق گردانی کرنے کے لیے پہلے 3000 روپے کا سالانہ چندہ ادا کیا ہے. اس کے بعد یہ رسالہ میرے پاس آیا ہے. 3000 روپے سالانہ چندہ دینے کے بعد میں یہ کہوں گا کہ مجھے بہت لطف آیا پڑھنے کا. اور آپ سے یہ کہوں گا کہ اگر ہو سکے کسی بچے سے آپ کو پیار ہے تو یہ رسالہ اس کو تحفے میں لگوا دیجیے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.